आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, हुकूमती मुश्किलात में इस वक्त इजाफा हो चुका है। आज की डेवलपमेंट ये है कि पंजाब असम्बली में मखसूस नशस्तों के हामिल वो अफराद जिन्हें इजाफी तौर पर नशस्तें मिली थीं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं दी गई थीं और तकसीम कर गई थी दीगर जमातों में, आज उन सब की रुकनीत को मुअत्तल कर दिया गया स्पीकर की तरफ से। तो वो जो अददी अक्सरियत हुकूमती इत्तेहाद को हासिल थी, वो अददी अक्सरियत उनकी जाती रही है। इसी तरीके की सूरत हाल जब दीगर असम्बलियों में और कौमी असम्बली में देखने को मिल रही है, तो सेनेट के अंदर भी नशस्तों में इजाफा होगा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का। अगर ये नशस्तें इन्हें ही देने का ऐलान हुआ तो मजमूई तौर पर 70 से ज़ायद नशस्तें इन्हें हासिल होंगी, जिसमें कौमी असम्बली की 23 नशस्तें इनको मिलने वाली हैं। 76 के करीब नशस्तें बनेंगी, 53 नशस्तें जो हैं वो सूबाई असम्बलीज़ की इनको हासिल होंगी। तो इस ज़िमन में हुकूमती इत्तेहाद परेशानी का शिकार है, जिसकी वजह से वो अब इस ज़िमन में है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो मिलियन मार्च को लेकर सड़कों के ऊपर मौजूद हैं, और तर्ज़ तखातुब उनका जैसा है, जैसा अल्फाज का चुनाव है, वो अल्फाज जो हैं वो तक़वियत पहुँचाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव को। और दूसरी तरफ वो वैसे ही अल्फाज हैं जो माजी के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियाँ नवाज़ शरीफ साहब अपनाया करते थे, और जब वो अपोजिशन का हिस्सा थे। तो अभी उस तरह के अल्फाज का मुतहम्मिल जो है वो ना तो मुल्क हो सकता है, ना तो ये हुकूमत हो सकती है। तो हुकूमत इस वक्त तज़ब्ज़ुब का शिकार है। हुकूमत को पहले ये उम्मीद थी कि मौलाना फजलुर रहमान को राम कर लिया जाएगा, लेकिन जब मौलाना फजलुर रहमान को राम ना किया जा सका तो दूसरा ऑप्शन इन्होंने पकड़ा कि अली अमीन गंडापुर के साथ इनके मामलात जो हैं वो ज़्यादा ख़राब कर दिए जाएँ और तवज्जो जो है वो केपी हुकूमत की तरफ रहे और वफाकी हुकूमत की तरफ तवज्जो ना हो। लेकिन फिर बिलाखिर अली अमीन गंडापुर की ज़बान से ही जब ये लफ्ज़ अदा हो गया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो माजी की सियासत के ऊपर पशेमान हैं और वो मुस्तकबिल के अंदर बेहतर हिकमत अमली अपना के सियासत के अंदर आना चाहते हैं, तो जब उनकी तरफ से जज्बा खैर सगाली के तहत ये पैगाम जारी हुआ है, तभी हुकूमत में परेशानियों का इजाफा हो गया। तो हुकूमत ने जब जजेस के सामने इस बात का एतराफ़ किया हो, जो तवस्सुत अपनाया गया था तारड़ साहब का, और तारड़ साहब ने जाके सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस के सामने ये बात की, जब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने सवाल पूछा कि आप जो जुडिशल कमीशन की तश्कील के बारे में तरमीम करना चाहते हैं, तो उससे क्या इसकी साख तब्दील हो जाएगी जुडिशल कमीशन की? तो आगे से आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने यह जवाब दिया कि इससे इसकी पूरी हैयत तब्दील हो जाएगी। तो जब ये बात आपने जजेस के सामने की हो और एक ऐसे वक्त में की हो कि जब सुप्रीम कोर्ट जो है वो बाकायदा तौर पे ये बात कर रही हो कि जो जजेस ने खतूत लिखे हैं उसमें नाकामी जो है वो हुकूमत की है और हुकूमत कोई इक़दामात नहीं उठा सकी, और आपको वहाँ से ऐसा मंजरनामा देखने को मिल रहा हो कि यहाँ से मुखालिफत हो सकती है, और मुखालिफत में आपने ये भी बात कर दी हो और फिर दीगर आइनी तरमीम करने की बात भी कर रहे हो, और फिर साथ आप मुख्तलिफ इदारों के जो सरबराहान हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी की बात भी कर रहे हो, जो सिर्फ आइनी तरमीम से ही मुमकिन है। और एक ऐसे ही वक्त में जब जस्टिस आयशा मलिक साहिबा प्रोसीजर जो है उस एक्ट में तरमीम के हवाले से ये बात कर रही हूँ कि इससे आप सिर्फ एक्ट के ज़रिए, कानून साजी के ज़रिए, सादा कानून साजी के ज़रिए आप जजेस के इख्तियारात जो हैं वो महदूद नहीं कर सकते, तो फिर हुकूमत के पास ऑप्शंस क्या था? फिर राना सनाउल्लाह साहब जो बयान दे रहे हैं कि अभी भी ऑप्शन मौजूद है बातचीत का, और बातचीत हम कर सकते हैं। एक वक्त में आप ये भी पैगाम दे रहे हो कि कोई बातचीत नहीं होगी, आईन और कानून के मुताबिक सज़ा होगी, और दूसरी तरफ आप बातचीत के लिए रास्ता भी खोल रहे हो। तो फिर हुकूमत की परेशानियों में किस हद तक इजाफा होता है? और इसी वक्त के अंदर कि जब माजी में हमने देखा कि सदर मुमलिकत उस वक्त जो थे आरिफ अलवी साहब, उन्होंने बड़ी कोशिश की, मफाहमत की, उन्होंने मेल मुलाकातें की और उन्होंने पैचअप करवाने की बात की, और मसालहत उनकी जो है वो कारगर साबित ना हुई, जिसके बाद में उन्होंने एतराफ़ भी किया कि मैं दोनों तरफ की टेंशन को कम करने के लिए गौर कर रहा था। और फिर दूसरी बात ये हुई कि जब वो सदारत के ओहदे से उतर गए तो फिर बहुत सारे लोगों ने ये पैगामात पहुंचाए कि शायद साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को उस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कबूल ना किया जाए जिस तरीके से वो सदर बन गए थे और जो उनकी साख उस वक्त थी। लेकिन अब फिर जाके जब बग़ैर अप्रूवल के, बग़ैर किसी शेड्यूल के आप जाके मुलाकात करके आए अडियाला के अंदर, आपने मुलाकात की और मुलाकात में पैगामात जो थे वो आपने किसी और तरफ पहुंचाए हों, और फिर ये भी बात मंजर आम पे आती है कि जब DG ISPR प्रेस ब्रीफिंग दे रहे थे तो उसी दिन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब की भी एक मुलाकात होती है। तो एक तरफ मुलाकातें भी हों और दूसरी तरफ ऐसे पैगामात भी हों, तो पीछे फिर क्या है? फिर बताया ही जाता है कि कुछ मंजरनामा ऐसा बन रहा है कि जिससे तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं
ان کے لیے کچھ باتیں ہو سکیں. اور اسی تناظر میں جہاں پہ بات وہ شیر افضل خان مروت صاحب یہ کر گئے کہ ایک حلقے میں مخالفت تھی کہ جس کی وجہ سے عمر ایوب صاحب وہ گرج نکال رہے ہیں, تو اس کے پیچھے بنیادی باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ ایسی شخصیات جو صرف یہ بات کریں کہ کہیں پہ کوئی نرمی نہیں برتائی جا سکتی, اور جو پارٹی میں اس حد تک سٹرانگ ہوں کہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے وہ ایک پیغام دیں, یعنی کور کمیٹی ایک پیغام دے اور اس کے مقابلے میں صرف وہ شخصیت ایک پیغام دے, تو اس کا پیغام بھی اتنا ہی بھاری ہو جتنا کور کمیٹی کا ہو. تو اس وجہ سے انہیں کچھ عرصے کے لیے خاموش رہنے کا مشورہ دیا گیا, جس پہ انہوں نے عمل درآمد کرتے ہوئے ٹویٹر کے اوپر ایک پیغام جاری کر دیا کہ میں کچھ عرصے کے لیے خاموشی اختیار کر رہا ہوں اور میڈیا کا حصہ نہیں بنوں گا. تو اس وجہ سے انہوں نے خاموشی اختیار کر لی. اب آئینی ترامیم حکومت نہیں کر سکتی تو حکومت کے پاس بھی آپشن صرف ڈائیلاگس کے بچتے ہیں. جب تمام توجیہات جو ہیں وہ رائے گاں چلی جائیں, یہ ماننا پڑے گا کہ کل کے دن پاکستان تحریک انصاف جو بتا رہی تھی کہ ریلیز ہم نکالیں گے, وہ ان کی کامیاب نہیں ہو سکی. تو دوسری طرف بھی صورتحال جو ہے وہ اس حد تک نہیں ہو سکی. تو اب کیا ہم ماضی کو بھول کے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ تو اب اسی کے اوپر پلان کیا جا رہا ہے کہ ہمیں ماضی کو بھول کے آگے بڑھنا ہے, اور اس کے لیے ماضی میں جو شخصیات بیچ میں مڈل مین کا کردار ادا کرتی رہی ہیں, جن کے تعلقات ہر طرف رہے ہیں, اب انہی کو زیادہ متحرک کیا جا رہا ہے. کیونکہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے اور یہ آنے والے دنوں میں جو جنجال پورا اس حکومت کو برداشت کرنا پڑے گا, وہ چاہے ملین مارچ کی صورت میں ہو, چاہے کسان اتحاد کے احتجاج کی صورت میں ہو. کیونکہ اگر آپ صرف یہ اعلان کر دیں کہ 1800 کا تھیلا اس وقت 20 کلو کا مل رہا ہے, تو وہ ملے گا کہاں سے؟ یوٹیلیٹی سٹور سے. وہ ملے گا کہاں سے؟ سہولت بازار سے. سہولت بازار میں کتنے لوگوں کی رسائی ہوتی ہے؟ یہ کتنے لوگ سفید پوش طبقے سے تعلق رکھنے والے وہاں پہ جاتے ہیں, تو ایک سوالیہ نشان چھوڑتا ہے. تو اس کی ریٹیلیشن تو دیکھنی پڑے گی. عام عوام کو اگر آپ یہ کہیں گے کہ آپ لوگوں کی بہتری کے لیے ہم نے فیصلے کیے ہیں, تو فیصلے جو آپ نے کیے, سستا آٹا بھی آپ نے کر دیا, تو ایک وہ گندم کا دانہ آپ دکھا دیں جو پریکیور کیا ہو صوبائی حکومت نے. پنجاب حکومت نے ابھی تک کوئی پریکیورمنٹ شروع نہیں کی. باردانے کی تقسیم کے حوالے سے تمام طرح اعتراضات اٹھے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی پریکیورمنٹ نہیں ہو سکی. اور آپ نے اس کی توجیہ بیان کی کہ اس وقت گندم اگر لیں گے تو اس کا خدشہ یہ ہے کہ وہ گل سڑ نہ جائے, کیونکہ موئسچر ہے اس وقت ماحول کے اندر, تو اس کی وجہ سے پروکیورمنٹ ہم نے لیٹ کر لی ہے. تو اس کے پیچھے بات یہ نہیں ہے, اس کے پیچھے یہ ہے کہ چھوٹے کسان جو 80% بنتے ہیں پنجاب کے, ان کسانوں نے اپنی گندم جو ہے وہ گھر کے اندر سٹور نہیں کی. انہوں نے ابتدائی طور پہ جو کاٹی تھی, وہ کاٹنے کے بعد انہوں نے وہ گندم غلہ منڈی کے اندر فروخت کر دی اور بڑے بڑے کاشتکاروں کے گوداموں میں فروخت کر دی ہے, یا پھر بازار کے اندر اگر فروخت کی ہے تو اتنی قیمت پہ فروخت نہیں کی جتنی قیمت پہ وہ فروخت کرنا چاہتے تھے. یعنی اگر ان کی لاگت جو ہے وہ 6 لاکھ روپے آئی ہے, تو اس لاگت کے مترادف ان کو پیسہ وصول نہیں ہوا. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس گندم کی کٹائی کے بعد ان کے بہت سارے اخراجات پورے ہو جانے تھے. کسان یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ٹریکٹر لیے ہوئے ہیں اس کی اقساط پے کرتے ہیں, تو اب انہیں خدشہ یہ ہے کہ وہ ٹریکٹر کی قسط جب وہ نہیں ادا کر سکیں گے, اور جو خرچے انہوں نے کیے تھے کسی سے ادھار اٹھا کے, وہ خرچے ہی انہیں پورے کرنے میں لالے پڑ جائیں گے, تو ہو سکتا ہے ان کے ٹریکٹر بھی جاتے رہیں. تو اس وجہ سے وہ تو بہت ریلیکٹنٹ ہے اس معاملے کو لے کے. اور حکومت وقت جو ہے وہ اگر سکھ کی بانسری بجا رہی ہے, تو وہ سکھ کی بانسری صرف ایک منظر نامے میں ہے. پیچھے ان کے لیے بہت بڑی چیزیں ایسی ہیں, اور انہیں یہ خدشات ہیں کہ اگر کسی کو تھوڑا سا ویکیوم مل گیا تو ہمارے لیے بہت بڑی پریشانی ہو جائے گی, ہمارے لیے وہاں سے نکلنا مشکل ہو جائے گا. اب اس ضمن میں جو پچھلے 2 دن کی ملاقاتیں ہیں اور اگلے 1 ہفتے کی شیڈول ملاقاتیں ہیں, اور اس کے بعد جو بیانات ہیں, وہ رخ کون سا اختیار کریں گے؟ کیونکہ یہاں پہ آج کے دن اگر کوئی بیان دے دے تو کل اس کی کوئی توثیق کرنے والا نہیں ہوگا, کل اس بیان سے منحرف ہونے والے زیادہ منظر عام پہ آ جاتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ منحرف سے توثیق کا عمل جو ہے وہ کتنے دنوں میں پورا ہوتا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.